अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब मुझे जानते हैं। मेरा 4 साल से मैं यूट्यूब चैनल है, मैं आप लोगों के साथ कम्युनिकेट करता हूं। मैं आता हूं यहाँ लाइव पढ़ाता हूं, बातें बताता हूं, आपको मैं जवाब देता हूं। MCQ हैं तो उसमें मसाइल हल करते हैं। ये कुछ टाइम हो गया कि हम थोड़े से बिज़ी हो गए, तो बिज़ी की वजह से हम आपको रिप्लाई सही नहीं कर सकते या टाइम भी नहीं कर सकते। बाकी हम अल्हम्दुलिल्लाह हम हर कोशिश करते हैं कि वो स्टूडेंट जो हमारे हैं या नहीं है, हम उन दोनों की क्या करते हैं, उनके दोनों का ख्याल रखते हैं। अब इस दफ़ा क्या हुआ कि एक बात ये आई कि जो ऑफिशियली चूँकि बात अभी तक हुई भी नहीं है। दूसरी बात ये है कि KMU वाले जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि टेस्ट पहले लें, लेकिन अभी तक PMC और PMDC की कहानी अभी तक ख़त्म नहीं हुई। एनीवे उसमें ये हुआ कि जब वो मीटिंग हो गई तो उस मीटिंग को बना के लोगों ने वो कंफर्म न्यूज़ बताई और उसको बड़ा शोशा बना। उसके बाद क्या हुआ कि मेरे पीछे एक बड़ी ज़बरदस्त तहरीक चली यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, व्हाट्सअप ग्रुप्स में वगैरह वगैरह बहुत सारा। तो मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि स्पेशली ये मनाहिल और ये जो मैंने आज देखा, असल में टाइम नहीं है आजकल, मैं देख नहीं सकता। उन्होंने ये कहा कि आपसे नहीं होता, छोड़िए। तो सबसे पहली बात तो ये है कि क्या मुझसे नहीं होता। पहले तो आप इस बात को मतलब अपनी बात को जब आप करते हैं ना तो उस बात को ज़रा देखिए। दूसरी बात ये है कि ये जो आईडीज़ हैं ये रियल लोगों की नहीं है, ये फ़ेक आईडीज़ है। और जो है वो हमें पता है भाई कौन है। इजहार साहब ने 2 साल पहले एक बात की थी, तो वो बात मुझे आज समझ आई है। उन्होंने ये कहा था कि ये जो हमारे ख़िलाफ़ QCI के ख़िलाफ़ जो बातें हो रही हैं ये बाकी अकेडमीज़ वाले करते हैं। तो उस वक्त मुझे लगा कि यार ये बात, लेकिन मैंने उस पर कोई बात नहीं की थी, याद होगा। मैंने सिर्फ उनकी वीडियो शेयर की, वो अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल पर है कि हमने शेयर की और हमने बताया भाई ये वो ये कह रहा है। लेकिन वो वाली बात बिल्कुल 100% सही नहीं हुई। आज जब ACI के साथ हो गया, ACI का नाम इस्तेमाल करके लोग टप्पा लगा के बात करते हैं, ACI के बारे में बात करते हैं, ACI को ऑथेंटिक ना ऑथेंटिक वगैरह वगैरह समझ, कभी कोई ऑथेंटिक बना रहा है, कोई अनऑथेंटिक बना रहा है कोई। लेकिन जो आप लोगों की मोहब्बत है, जो कि रियल हमारी स्टूडेंट्स है, मोहब्बत अभी तक है। जैसे आप लोगों ने मुझे मैसेज किए, कॉल्स की, मुझे बताया कि सर आप बेफिक्र रहे, हम आपके साथ हैं। मुझे ये पता है कि आप लोगों की मोहब्बत कभी कम नहीं होगी, लेकिन ये तो चलती है हमें ऊंचा उड़ाने के लिए। बल्कि ये जो करते हैं, मतलब ये जो करते हैं, हमें ये भी पता भाई कौन है। यकीन करें, हमें ऐसे भी लोग हैं जो हमारे साथ बहुत अच्छी दुआ सलाम रखते हैं, बहुत अच्छी बात करते हैं, लेकिन जब सोशल मीडिया पे फ़ेक आईडीज़ में जाते हैं तो फिर लिखते हैं ये भाई क्या तुमने झूठ बोला। हालांकि झूठ कभी भी नहीं बोला। इस यूट्यूब चैनल पे मेरी सारी वीडियोज़ हैं, फेसबुक पे मेरी सारी वीडियोज़ हैं। लेकिन सिर्फ मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, अल्लाह के बंदो, कम अज़ कम इसका तो ख्याल रखिए कि एक बंदा जो सिंसेरली दिल से बग़ैर किसी लालच के वो आके काम करता है। आपका क्या ख्याल है अगर मैं व्लॉग्स बनाऊँ? आपका क्या ख्याल है अगर मैं मोटिवेशनल जो मेरा चैनल है उसको मैं ज़रा इतनी वीडियोज़ में उधर डालूँ, या मैं कोई फॉर एग्जांपल कोई और एंटरटेनमेंट कोई चैनल बनाऊँ? तो अल्लाह का करम है कि आप देखेंगे कि ये जो ईट एंड इंडिकेटेड माई पॉकेट के 1.3 मिलियन की कम्युनिटीज़ है वो कहीं ज़्यादा होगी। मतलब यहाँ अल्लाह का करम है कि इतने स्टूडेंट्स आते हैं, वो ट्रस्ट करते हैं, वो बात करते हैं। तो मैं अगर वो करूँ तो वो तो मेरे लिए ज़्यादा आसान है। वहाँ तो मुझे फ़ैम ज़्यादा मिलती है, मतलब वो तो आम लोग भी देखते हैं। मतलब मैं जाऊँ, बहुत सारे ऐसे आइडियाज़ हैं मेरे जहन में, अल्लाह का करम कि इतनी आइडियाज़ कि मैं जाके वो सब कर सकता हूँ। Allah has given me a very good English, like I have a turning language and I can speak American and British as well, right? अब एक बंदे ने ये कहा कि आपका ये जो फ़ेक एक्सेंट है, अल्हम्दुलिल्लाह फ़ेक, देखिए हम हैं तो पाकिस्तानी, ये नहीं कि हम 100% वी गोना टॉक लाइक अमेरिकन और ब्रिटिश। ये नहीं हो सकता कि हम उनकी तरह बात करें। लेकिन एक्सेंट मेरा इतना भी बुरा नहीं है जितना आप लोगों ने उसके बारे में बनाया है। ये अल्लाह का करम। आई रिमेंबर इट वाज 2013 एंड 2014 एंड 2015 के आई वाज इन यूरोप, और हमारे साथ अमेरिकन लोग थे। मर्शा वाज वन ऑफ द अमेरिकन्स हु वाज विद अस इन देयर, और उसने मुझे एक बात बताई थी एंड स्टिल आई रिमेंबर दैट थिंग। मुझे कहा कि अली व्हेन वी डोंट लुक एट यू एंड व्हेन यू टॉक, so I think like this is an American slang American, right? But when I look at you I say oh he is Pakistani। मतलब वो मजाक में बात करते थे। और इसी तरह और भी बहुत सारे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह का करम है। मुझे याद है, मतलब ये अंदर रिकॉर्ड बात है कि एक दफ़ा मेरी कज़न है, शी वाज इन ह्यूमन राइट्स, और उनके पास जो स्पीकर होता है, so there was no speaker and she called me that if you can speak for us। मैंने कहा yes I can do it। उसने कहा well, मैंने कहा कितनी पे करेंगे, मजाक में मैंने कहा। उस वक्त मुझे पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, अशद ज़रूरत थी बल्कि। तो उसने कहा कि 12,000 फॉर 20 मिनट। मैंने कहा ठीक है। मैं जब गया तो एक तो ये ह्यूमन राइट्स का मुझे कुछ नहीं पता था, मुझे नो नॉलेज था, कुछ भी नहीं। दैट वाज माय वेरी फर्स्ट टाइम टू स्पीक इन पब्लिक लाइक दैट, राइट, एंड स्पेशली फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन। तो जब मैं गया तो मैंने उसको कहा कि यार इतने लोग आए हैं, ये तो ह्यूमन राइट्स की प्रेसिडेंट और पता नहीं क्या क्या लोग, उनके पास तो काफ़ी नॉलेज है, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। उसने मुझे एक ही बात है, उसने कहा कि वी नीड द मैजिक ऑफ योर वर्ड्स, वी डोंट नीड द नॉलेज, राइट। तो अल्लाह का करम है कि जब मेरी उधर प्रेजेंटेशन हो गई
میں نے جب بات کی اینڈ سب سے پہلا جملہ اس میں یہی تھا کہ مین انٹل وین ول یو ڈو وائلنس آن دیز ویمن، اینڈ دیٹ واز لائک، تو جب وہ ہو گیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی آپ ہمارے ساتھ پرمنٹ آئی، اور انہوں نے الحمدللہ مطلب آفر کی کہ ہمارے ساتھ جاب کرے. سو دیٹ واز دا ٹائم. یہ اندر کھور میرے خیال میں اب بھی گئی ان کی ویب سائٹ پہ ہوگا، اور میری ایک پکچر تھی جو میں 3 پیس پہن میں جب گئے تو میں نے ان کا انٹل وین یو ول ڈو، حالانکہ یہ میرا ایک اسٹائل ہے جو کہ میں عام کرتا ہوں، اور یہ والی ایسی پکچر جو ہے وہ کئی بہت ٹائم تک اب بھی میرے خیال میں ان کی ویب سائٹ پہ گئی پڑی ہوگی تو میں شیئر کر لوں گا یہاں پر اپنی اسٹوری میں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ. تو میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ وٹ ایور دا ایکسنٹ از بٹ از بیٹر دین مینی، if not better than many, but yes, I have a good accent, whatever that is. Even if I have a bad accent, but I can try to speak English. I'm confident to speak English. I'm good to speak English. Like, I can speak better than many people. اور میں ایک اور بات بتاؤں، یہ صرف یہیں کی بات نہیں ہے. کامسیٹس یونیورسٹی میں ہوں. یونیورسٹی کی الحمدللہ جب کوئی بات ہوتی ہے، کوئی تقریر ہوتی ہے، کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، تو وہاں بھی جب کوئی پروگرام ہوتا ہے سب سے پہلے جو نام دیا جاتا ہے وہ میرا نام ہے کہ اس کو بلائیں کہ وہ اسٹیج پہ جا کے وہ یہ کریں، بیکاز آف مائی گڈ ایکسنٹ ان مائی یو نو واٹ ایور یو کال دا ایکسنٹ از بیڈ اور گیڈ، اٹ ڈزنٹ افیکٹ می بٹ اٹ شوز یور مینٹیلٹی. اینڈ پہلے ہی تو مجھے تھوڑا سا شوق لگا پہلا دن، لیکن دین آئی گاٹ ٹو نو کہ وہ جو لوگ ہیں، جب میں پتہ چلا کہ کون کون ہیں، جو کہ ہمارے بہت اچھے دوست بھی ان میں ہیں شامل ہیں. تو میرے دوستوں جو آپ لوگ کرتے ہیں، تو یہ نہیں کہ جب کوئی کچھ کہتا نہیں ہے سامنے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. وہ صرف اور صرف آپ کی آنکھوں اور آپ کا حیا کرتا ہے نا، آپ کی چہرے کا حیا کرتا ہے، اس حیا کی وجہ سے کچھ نہیں کہے گا. واٹ ایور دا تھنگز دیٹ. کتنے لوگ ہیں جنہوں نے بکنگ کی ہماری بک کے لیے، کتنے لوگ جو ہیں یہاں پر وہ کہہ سکتے ہیں. ایڈوانس میں کتنے لوگوں نے پیسے جمع کیے آپ کہہ سکتے ہیں، جن لوگوں نے کیے ہیں تو وہ کہہ سکتے ہیں. آپ جا کے آپ بتائیں آج ان کو کہ بھائی کتنے لوگوں نے بکنگ کی ہے، کتنے لوگوں کی کتاب ابھی تک نہیں ملی ہے. And still they're waiting, still they're saying کہ send the book, and inshallah we will send the next week inshallah to all of you. لیکن میں نے مطلب پشاور میں میرے بہت اچھے دوست ہیں، قریبی دوست ہیں، اور وہ گروپ میں تھے، اور اس گروپ میں لوگوں نے یہ بات کی کہ یہ جو کہہ رہا ہے یہ جھوٹ کہہ رہا ہے کہ ایڈوانس میں لوگوں نے بکنگ کی ہے، ایڈوانس میں لوگوں نے پیسے جمع کیے. یہ آپ لوگوں کو پتہ ہے بھائی کتنے لوگ ہمیں دن میں مطلب ہم پاگل سے ہمیں لوگ پاگل بناتے ہیں، ایسا ہے نا، ہمیں لوگ پاگل بناتے ہیں. بھائی پیسے ہم سینڈ کرتے ہیں، کتاب سینڈ کریں، کہتے ہیں پیسے جمع نہ کریں، ایسا ہے نا. ہم اکثر کہتے ہیں بھائی پیسے نہ جمع کریں، کیوں ہمارے جو اپنے اسٹوڈنٹ ہیں ان کو کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے اب جمع کریں، لیکن باقی کو تو ہم کہتے ہیں جمع بھی نہ کریں، پھر بھی وہ جمع کرتے ہیں، پھر بھی وہ ہم پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. سو آئی ایم ٹیلنگ یو کہ بیکاز اٹ ڈزنٹ افیکٹ. یہ تو اللہ کا کرم کہ اتنی عزت اللہ نے دی ہے اور آپ لوگوں نے دی ہے. ہم اسٹوڈنٹ کا کتنا خیال رکھتے ہیں. زویا آپ نے کل جو مجھے کہا میں اسٹوڈنٹ کو غصہ کرتا ہوں، تو میں نے کیا کہا جواب میں؟ ہاں میں کلاس لے رہا تھا اور کلاس کے دوران میں یہ فون اس نے کہا سر میں جا کے غصہ، مطلب اس نے ادھر، میں نے کہا نہیں آرام سے بات کرنا، کیونکہ اسٹوڈنٹ ہماری یار بہن بھائیوں کی طرح ہے. اگر آپ لوگ ہیں تو ہم ہیں، ہم یہاں پر اگر اللہ نے عزت دی ہے تو کوئی وسیلہ ہوتا ہے، وسیلہ آپ، تو ہم اسٹوڈنٹ کا بہت خیال رکھتے ہیں. یہ نہیں کہ بہت سارے اسٹوڈنٹ غصہ بھی ہو گئے نا، 2-3 دن میں کتنا غصہ آیا، مطلب یہ کہ ہم پہ ایک بڑا وہ آیا کہ مطلب، اور یہ تو دیکھیں اگر آپ مجھے کہیں میں غصہ ہوں، یہ مان ہوتی ہے، مان سمجھتے ہیں نا. جب آپ گھر جاتے ہیں نا کہ اپنی ماں باپ یا بہن بھائیوں پہ لوگ غصہ کرتے ہیں نا، مطلب آپ کا چھوٹا بھائی یا بہن یا کوئی ہے وہ غلط کام کرتے ہیں تو آپ غصہ کرتے ہیں، باہر والے کرتے تو نہیں کرتے. وہ جو غصہ کرتے وہ ایک مان ہوتی ہے، ایک محبت ہوتی ہے، اندر ایک افیکشن ہوتی ہے. کچھ لوگ یہ نہیں سمجھتے، ہم سمجھتے. تو ہم نے کسی کو غصے کو تو کچھ نہیں کہا. جن لوگوں نے غصہ کیا کہ سر آپ نے یہ کہا تھا ہماری اسٹڈی ڈسٹرب، حالانکہ اب ہم آئیں گے انشاءاللہ، ہم آپ کے ساتھ ریویژن کریں گے. جو لوگ ہماری اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے ہم پہ ٹرسٹ کیا، تو ہم ریویژن کریں گے لائیو ادھر، اور ایک چیپٹر کو ایسے کریں گے، فزکس کیمسٹری بایولوجی سب کریں گے، اور انگلش بھی کریں گے ساتھ میں. تو ہم کریں گے انشاءاللہ. آخری 10-20 دن آپ دیکھیں گے کہ ہم آپ کے ساتھ نہ ہوئے نا پھر بتانا. اس دفعہ تو ہم نے سوچا ہوا ہے کہ ہم آخری دن تک، رات تک آپ کے ساتھ ہوگے. بھائی رات کو ہم نے کیا کرنا ہے. اینی وے دس از واٹ آئی وانٹڈ ٹو سے ٹو یو. الحمدللہ اللہ کا کرم، جو بھی ہم نے کنٹینٹ دیا اس میں ایٹا میں کوئی کمی شمی نہیں ہے. ہاں ڈیلے ہو سکتا ہے، ڈیلے کافی آیا کیونکہ ہم سے کافی زویا کتنا مسائل آئے ہیں اس دفعہ. تو ہمیں یہ زویا کو پتہ ہے کہ ہم تو آج میں وہ کہہ رہا تھا کتنے کام ہے اور ٹائم نہیں ہے. مطلب 4-5 میں جو آیا ہوں گھر سے، اس کو پتہ ہے کہ میں جب گھر سے آیا ہوں نا تو 4-3 گھنٹے سے زیادہ میں نہیں سویا نا. اور صبح تک مطلب اس کو پتہ ہے کہ میں اکثر 5-5:30 بجے سو جاتا ہوں، 10 بجے پھر آ کے پھر میں اٹھتا ہوں. ٹھیک ہے نا. سو دس از واٹ آئی وانٹڈ ٹو سے کہ یہ اللہ کا کرم ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. انشاءاللہ آئی ول سی یو ویری سون ود اے نیو ویڈیو. اجازت دیجیے اب. اللہ حافظ.